ये कुरान अजीज में अल्लाह ताला ने उसकी हिफाजत का जिम्मा खुद लिया है कि ये किताब है जो इसकी हिफाजत का जिम्मा मैंने खुद लिया है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि कुछ चला नहीं सकता, ठीक है, उसकी दफा नहीं कर सकता, बल्कि उसका मकसद ये था कि इसमें तबय्यन कोई तबसल तब्दील नहीं कर सकता इसमें कुछ भी, ठीक है, ना इसके आगे से ना पीछे से ना बाएं बाएं कोई इस पर हमला नहीं कर सकता, कुछ तब्दील नहीं कर सकता इसमें मकसद ये था। और जो इस बुक की हिफाजत थी, ठीक है, यानी जलाने से महफूज करना, इसे गंदगी और गुलाब वाली जगह पे फेंकने से हिफाजत करना, वो हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि दीन इस्लाम हम पे फर्ज किया गया है, कुर्बानी हमने करनी होती है, जकात हमने देनी है, नमाज हमने अदा करनी है, इसी तरह ये जो हार्ड चीज आपके पास कुरान मजीद की शक्ल है, इसकी जिम्मेदारी भी, इसकी हिफाजत करना भी हमारे जिम्मे है, ठीक है। फायर मन अल्लाह मन कुरान फरमाया कि तुम्हें बेहतरीन वो है जो कुरान मजीद सीखे और दूसरों को सिखाए, तो सीखना सिखाना हमने यही समझा, शायद जो हाफिज लोग है ना कारी साहब हिफ्ज करवाते हैं वो करवाने वाले सिखाने वाले हो गए, और जो हिफ्ज करते हैं शायद वो हो गए बस। तो ये कुरान मजीद सिर्फ हिफ्ज करने के लिए नहीं आया था, बल्कि इसको समझना, बार बार कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया कि कोई है जो इस पर फिक्र करे, कोई है जो तफक्कुर करे, सोचे समझे। तो कुरान मजीद असल में ये सेफ अलमारियों में रखने वाली बुक नहीं है, या ऊपर बहुत ऊंची जगह पे इसको गिलासों में डाल के रखना नहीं, बल्कि इसको पढ़ने वाली ये किताब है, पढ़ के उसके ऊपर अमल करने के लिए आई है किताब, इंसान की जिंदगी में तब्दीली लाने के लिए। हाँ जी, एक इस तरह के मुख्तलिफ लोगों के निज़ाम होते हैं, कानून होते हैं, दाखिल होते हैं, उनकी बुक्स होती हैं, मुख्तलिफ मुल्कों के यहाँ ये कवानीन होते हैं, निज़ाम जिनके मुताबिक वो जिंदगी बसर करते हैं, ठीक है। तो इसी तरह ये एक हमारा निज़ाम है, सऊदी अरब बाहर एक सऊदी अरब मुल्क था जिसमें वो ना जब उसे कहा गया कि अपना जो जिसके मुताबिक आप अपने कवानीन नाफिज करोगे अपने मुल्क में, वो आपकी जो आपकी किताब है या जो आपने वो नोट्स है आपकी वो जमा करवाओ जो अकवामी मुत्तहिदा के दफ्तर में, तो उन्होंने कुरान मजीद दे दिया था कि ये है हमारी कवानीन वाली बुक और इस पर बताओ अपने सारे फैसले करने, तो वो बाहर मुल्क है जिसने कुरान मजीद दिया, तो ना तो पाकिस्तान का भी ऐसे ही चाहिए था, तो इन्होंने वो आइन 70 वाला 56 वाला ये मामला अपनी तरफ से कुछ साफ था। अल्लाह ताला फरमाते हैं आला लहुल खल्क वल अमर, के आला खबर का चांद लहुल खल्क उसी ने पैदा किया है, वल अमर और हुक्म भी उसी के चल रहे हैं। इधर फरमाया सूरह यूसुफ में कि इन लहुकुम इल्ला लिल्लाह, के हुक्म सिर्फ अल्लाह ताला का चलता है, ठीक है। तो असल में हुक्म कानून निजाम ना ये सब कुछ एक ही मानी में आते हैं, तो ये निजाम जो है इसको चलाने वाला अल्लाह ताला ही है, और इसके फैसले करने वाला ये पूरे मुल्क बल्कि पूरी दुनिया के वो अल्लाह ताला की जात है। तो ये कुरान मजीद के खिलाफ जो ये सारा हो रहा है, प्रोपेगंडे हो रहे हैं, तो ये सबसे पहला इसका जो है ना वजह यही है कि हमने कुरान मजीद को छोड़ दिया, यानी कि उसको गुलाफों में सजा के ऊपर तो रखा है, लेकिन उसको पढ़ के अपनी जिंदगी में तब्दीली नहीं लाई। एक वाक्य कहते हैं कि जब पाकिस्तान बना था तो मुख्तलिफ अदालत से दौरा अंग्रेज आया दौरा करने के लिए कि ये शायद यहाँ बिना अंग्रेजों के खिलाफ को प्रोपेगंडे तो नहीं से बनारस में ये मौलवी क्या पढ़ा रहे हैं। आज उसने चेक किया, एक कागज को खड़ा किया कि कुरान मजीद की फला जगह थी ये पढ़ो, उसने पढ़ा, उसने बताया इसमें क्या हुक्म है ना, तो वापस आप खड़े होने से पता नहीं है क्या है, दूसरे को खड़ा कर दिया सारे अंग्रेज अगले बनारस में चला गया, वहां पे जाकर उसने खड़ा किया किसी आफत को, उसने पूछा कि इसका मतलब क्या है, उसने कहा मुझे पता नहीं, तो उसने जाके पीछे बताया अपने पीछे वाले अंग्रेजों को कि कोई मसला नहीं है, ऐसा मदारा जितने मर्जी पढ़ा रहे, उन्हें पता ही नहीं है कि अल्लाह ने उसमें कहा क्या है। हालांकि मुसलमानों से ज्यादा गैर मुसलमानों ने इसकी तहकीक की है, और उसके मुताबिक इस आयत ने जितनी भी तरक्की की है आज ये सारी कुरान मजीद से हुई है, ठीक है। तो कुरान मजीद को कम अज कम एक दफा तस्मे और तस्वीर समय पढ़ना चाहिए, हमें से बहुत कोई कम शायद एक आदमी ऐसा या दो बैठे हो जिसमें तर्जमे के साथ से पढ़ा, एक दफा शायद एक भी हुआ था जिसने कुरान मजीद को तर्जमे के साथ पढ़ा, तो अगर हम उसको समझेंगे नहीं पढ़ेंगे नहीं उस पर अमल ना करेंगे तो ये रेलवे जितनी मर्जी निकाल उसका कोई फायदा नहीं है, और अल्लाह का ऐसी कोई इज्जत कराइए कोई नहीं, ठीक है। ये फिर हम लोगों को मुंह दिखाने के लिए गैर मुस्लिमों को कि हमको कुरान मजीद के साथ मोहब्बत चाहिए, तो ये रेलियों को मतलब बस सिर्फ ये रह जाएगा, ठीक है, रैली भी निकालनी चाहिए ताकि गैर मुस्लिमों को पता लगे कि कुरान मजीद के साथ मोहब्बत है, लेकिन ये बिल्कुल काफ़ी नहीं है। कुरान मजीद को सबसे पहले तर्जमे और तफसीर वाले कुरान मजीद को अपने घर लाएं, ठीक है, उसके बाद शुरू कर दें, खा आप एक आयत का तर्जमा और तफसीर पढ़ के आ जाए, ठीक है, ताकि आपको पता चले कि इसमें है क्या, और
ساتھ اپنی عملی زندگی میں لانا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات سن لیتے تھے نا، چونکہ اللہ کے نبی کی بات اللہ کی بات ہی ہوتی، تو ہم کہتے تھے سمعنا، ہم نے سن لیا، واطعنا، اب ہم اس پہ عمل کریں گے، اس پہ وہ اطاعت کرتے تھے، فرما برداری کرتے تھے۔ یہ اصل میں قرآن مجید کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے نا، اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے قرآن مجید کو پھینک دیا، دور چھوڑ دیا۔ اور دنیا میں سب سے زیادہ عزت مسلمان کی ہوتی ہے، خلیفۃ المسلمین عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں پتہ نہیں لاکھوں مربع میٹر تک وہ انہیں اللہ نے عزت دی، ساری زمین کے اوپر حکمرانی دی تھی، ٹھیک ہے، لیکن سب سے زیادہ عزت مسلمانوں کی تھی، اور آپ دنیا میں سب سے زیادہ ذلیل ہونے والے بھی مسلمان ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ انہوں نے اپنا دین چھوڑ دیا، کسی نے اپنا شادی کا طریقہ ہندوستان سے وہ والا لے لیا، ٹھیک ہے، شکل و صورت کی جب کلچر کی باری آئی تو ہم نے انگریز والا لیا، ٹھیک ہے نا، اور جب قوانین کی باری آئی تو برٹش لا پاکستان میں برطانیہ قانون ہے، یہ پولیس فورسز کی ساری وردیاں، ان کا لباس، ان کی کٹنگ تک، یہ غیر مسلموں کی ہے ساری۔ اور آپ کو پتہ شاید کہ نہیں کہ پولیس جو ہے نا، پولیس والے وہ 24 گھنٹے کے برابر رہتے ہیں پوری طور پہ، جو قانون بنا رہے ہیں، اور اس میں نماز کا ٹائم نہیں لکھا گیا اس قانون پہ، یہ پولیس والے جاتے ہیں نا اس میں ان کے لیے نماز کا ٹائم نہیں لکھا گیا، اس طرح کا یہ نظام ہے، ٹھیک ہے، وہ مسلمان ہونے کے ناطے وہ ٹائم نکال لیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں، لیکن اصولی طور پہ وہ پابند ہیں اس قانون کے مطابق۔ تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہمارے سامنے ہمارے لیے بہترین زندگی کن کی تھی، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، ٹھیک ہے، فرمایا کہ تمہارے لیے تحقیق، تمہارے لیے بے شک، تمہارے لیے نبی اسلام کی زندگی بہترین نمونہ ہوگی، تو ہمارے لیے ان کی زندگی جب نمونہ تھی تو انہی جیسے ہم نے کام کرنے تھے۔ نبی اسلام نے بھی فوج، اپنی فورسز پولیس بنائی ہے نبی اسلام کے شہباز کے، ٹھیک ہے، مسجد نبوی میں جنگی مشقیں ہوتی تھیں، ٹریننگ جسے آواز کے دور میں کہہ لیتے ہیں، ٹریننگ بھی ہوتی تھی، ٹھیک ہے، سپہ سرار بھی آپ بنے، نبی اسلام ایز اے ٹیچر بھی کام کیا ہے، ٹھیک ہے، ایز اے کاروبار فیلڈ میں تجارت کی، آپ نے بکریاں چرائی ہیں، ٹھیک ہے، پوری زندگی کا نام، یعنی کہ انہوں نے ہر طرح سے گزار کے ہمیں دکھایا ہے، جس طرح ایک گاڑی تیار کی جاتی ہے تو اس کے ساتھ ایک انسٹرکشن بک ہوتی ہے، کتاب ہوتی ہے نا، تو وہ اس لیے ہوتی ہے کہ اس کے اندر ہدایات دی جاتی ہیں، اس گاڑی کو اتنی دیر بعد اس کی ٹیورنگ کروانا، ٹھیک ہے، اتنی اسپیڈ پہ رکھنا، ٹھیک ہے، اتنی دیر بعد اس کے ٹائر کو ٹھیک کر لینا، اتنی ہوا اس کے ٹائروں میں رکھنا، یعنی وہ ساری انسٹرکشن ہوتی ہے اس کے اندر، کار ہوتی ہے جیسے موٹر سائیکل جو بھی ہے، تو جو اس کو پڑھ کے اس کے مطابق اپنا گاڑی والا شروع رکھے گا وہ گاڑی کو ٹھیک کرتی رہے گی، وہ دیر پا بھی رہے گی، اور وہ نقصان سے ہی بچ جائے گا۔ جو کرے گا کہ یہ جو میٹر کے اوپر انہوں نے علامتیں بنائی ہیں کہ یہ لال کلر والی جہاں پہ اسپیڈ دینا ہے، پتھر کہاں ہے، تو جو اس انسٹرکشن بک کے اوپر عمل نہیں کرتا وہ کہتا ہے یہ تو ایسی گاڑی والوں نے فضول کتاب لکھی، پھینک دیتا، اس کے اوپر عمل نہیں کرتا، اپنی مرضی سے فل رینج دے دیتا ہے، ٹھیک ہے، تو جلدی سے کچن کے لحاظ سے چڑھا کے بڑھا کو ڈرا کے ساتھ۔ اسی طرح انسان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، ہم اللہ کو جن نہ آنے دیتا، اللہ انسان کو پیدا کیا اور اس کے ساتھ یہ ایک انسٹرکشن بک دی ہے، وہ ہدایات والی کتاب ہے، وہ کون سی ہے؟ وہ قرآن مجید ہے، نبی اسلام کی سیرت ہے، ہمارا کیا فائدہ ہے؟ اور آپ جو قرآن مجید آپ جو قرآن مجید کو پڑھ کے اس کے مطابق زندگی بسر کرے گا، جس طرح وہ گاڑی بنانے والے آزاد نے انسٹرکشن بک دی تھی، آیات دی تھی، جس کے مطابق چلانا ہے، اسی طرح اس باڈی کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اور اس کے ساتھ اس نے ایک انسٹرکشن بک دیا وہ قرآن مجید کی شکل میں، تو اب جو اس کو پڑھے گا، اس کے ہم پر ہدایات پہ عمل کرے گا تو دنیا میں بھی عمل پائے گا اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جائے گا، اور جو اس کو پھینک دے گا کہ میں نے اپنی مرضی سے، جیسے وہ گاڑی والے نے پھینک دی کہ اپنی مرضی سے گاڑی چلانی ہے، اپنی مرضی جگہ گاڑی چلانی، تو پھر وہ جلدی کسی نہ کسی حادثے کا سبب بن جائے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ قرآن مجید ہمارے لیے ایک انسٹرکشن ہدایات والی بک ہے، اس کے مطابق اس کو پہلے پڑھیں، سیکھیں اور پھر اس کے مطابق زندگی بسر کریں، ورنہ یہ ریلیاں وغیرہ نکالنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ ایسے چلتے رہیں گے، ہم ایک ریلی نکالیں گے تو نیکسٹ ٹائم دوبارہ خبر آ جائے گی ایک اور قرآن مجید، دیکھو اس سے پہلے کتنے قرآن مجید، کتنی دفعہ ایسا ہوا ہے، تو ہم ریلیاں پہلے بھی نکالتے رہے ہیں، تو کیوں انہیں زیادہ خوف نہیں ہے مسلمانوں کا، کیونکہ مسلمان صرف نام کے مسلمان ہیں، اپنی طور پہ کچھ بھی انہوں نے ثابت نہیں کیا مسلمانوں کا۔ دیکھو چاچا داخل جو تھا اس نے ایک عورت تھی مسلمان جس کے ساتھ سے دوپٹہ کھینچا تھا، تو محمد بن قاسم جیسے نوجوان پیدا ہوئے، پھر پوری دنیا میں حاضر بات کی، تو ہم زندہ پوری کی پوری عورتوں کو پکڑ کے دے رہے ہیں، خود ہماری فورسز جنگ شاہ کے دیکھی کو دیکھو پکڑ کے خود امریکہ کے حوالے کر دیا، لے جاؤ جو مرضی کرو،
और वो सब कुछ अपनी मर्जी के साथ से जो करते हैं काट रहे हैं, ठीक है। हालांकि वो रेमंड डेविस था, पाकिस्तान में आया, उसने 3 कत्ल किए वादिया तौर पे, उसका गुनाह भी था, डॉक्टर आफिया का कोई गुनाह भी नहीं था, ठीक है। ये कह दिया कि ये मुजाहिदीन के साथ काम करती है, बस ये जुर्म में गाड़ के दफा तो ले गए, जो मर्जी कर रहे हैं, और वो औरत जान है और ये मर्द था, और फिर इनको जब कैद किया।